बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, इनाम मुस्तफ़ी यूट्यूब चैनल से मैं हूँ मोहम्मद इनाम मुस्तफ़ी। आज के लेक्चर में फ़र्स्ट ईयर की उर्दू की दरसी किताब उसका सबक ओवरकोट, उसका ख़ुलासा जानने की कोशिश करेंगे। और इस सबक की तफसीलात तो साफ ज़ाहिर है, आप जब लेक्चर मेरा सुनेंगे इस पर तो लेक्चर में उसकी तफसीलात को आप जान सकेंगे, लेकिन मैं सिर्फ़ आपके सामने टू द पॉइंट ख़ुलासा इस सबक का लिख रहा हूँ और आपके सामने रख रहा हूँ। आप अपनी रजिस्टर निकाल लीजिए, कॉपी निकाल लीजिए और उस पर न सिर्फ़ इसको सुने बल्कि इसको आप नोट भी कर लें। याद रहे कि ख़ुलासा 10 नंबर का सवाल है और बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से, इम्तिहानी नुक्ता नज़र से ये सबक ओवरकोट इसका ख़ुलासा इंतहाई अहमियत का हामिल है। 10 नंबर का ख़ुलासा है, 1 नंबर का मुसन्निफ़ का नाम और 9 नंबर का ख़ुलासा है। ख़ुलासा किसी भी सबक का 1/3 हुआ करता है और अगर हम उसको इम्तिहानी जो शीट होती है उसके नुक्ता नज़र से हम देखें तो 1.5 से 2 सफ़हात या 2 सफ़हात से थोड़ा ऊपर तक का ख़ुलासा है जो हुआ करता है। ये सबक ओवरकोट जिसको लिखा है ग़ुलाम अब्बास ने, जैसे आपके सामने लिखा हुआ है इसी तरीके से आपने हेडिंग्स देनी है, सुर्खियाँ देनी हैं और मुसन्निफ़ का नाम लिखना है मार्कर के साथ, और उसके बाद एक ही पैराग्राफ के अंदर आपने सबक का ख़ुलासा मुकम्मल कर देना है। आइए ज़रा देखते हैं कि इस सबक का ख़ुलासा क्या है। सबक का ख़ुलासा जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आने वाले दिनों में आपको इसी तरह के लेक्चर्स, वीडियोस मिलती रहें ताकि आपको इम्तिहानात की तैयारी में आसानी हो सके। तो वो कहते हैं कि ग़ुलाम अब्बास एक नौजवान का वाक़या लिखते हैं और उस वाक़े के एंड पर हमें एक पैगाम देते हैं कि हर चमकती हुई चीज़ सोना नहीं होती और अलगरज बहुत सारे सबक इस सबक को पढ़ने से हमें मिलते हैं। आइए ज़रा देखते हैं कि क्या कहानी है। मुसन्निफ़ ग़ुलाम अब्बास लिखते हैं कि जनवरी की एक शाम एक खुशपोश नौजवान डेविस रोड से गुजरकर माल रोड पर पहुंचा और चेरिंग क्रॉस का रुख करके खरामा खरामा पटरी पर चलने लगा। यह नौजवान तराश खराश से खासा फैशनेबल मालूम होता था। नौजवान के बाल चमकते हुए, मूछें बारीक, सर पर सब फेल्ट हैट और सफ़ेद सिल्क का गुलूबंद पहने हुए था। ये उसका ज़ाहिरी उसकी वज़ाकता थी जिसमें वो लिखता है कि नौजवान के बाल चमकते हुए, मूछें बारीक, सर पर सब्ज़ फेल्ट हैट और सफ़ेद सिल्क का गुलूबंद वो पहने हुए था। वो एक हाथ कोट की जेब में और दूसरे में बैद की छड़ी घुमाता हुआ माल रोड पर पहुंचा। ये हफ्ते की शाम थी, भरपूर जाड़े का ज़माना, लेकिन नौजवान पर उसका कुछ असर मालूम न होता था। इर्द गिर्द के लोग ख़ुद को गर्म रखने के लिए तेज़ तेज़ चल रहे थे, मगर ये नौजवान तेज़ चलने की ज़रूरत महसूस न कर रहा था और मज़े से टहल रहा था। उसके तौर अतवार इस तरह के थे कि तांगे और टैक्सी वाले उसके पास आकर रुकते और ये नौजवान उन्हें नो थैंक यू कहकर रुखसत कर देता। यानी ज़ाहिरी वज़ाकता उसकी बहुत खूबसूरत थी। उसकी खूबसूरती को देखकर तांगे वाले, गाड़ियों वाले, टैक्सी वाले आते कि शायद इस नौजवान ने कहीं जाना होगा, तो वो उसके पास खुद आते, लेकिन ये नो थैंक यू कहकर उन्हें रुखसत कर देता। माल के बारौनक हिस्से में पहुंचने पर उसकी चुनचाली में इजाफा होता जा रहा था। यकायक वो सीटी बजाकर रक्स की मखसूस धुन निकालने लगा। फिर अचानक जोश में आकर बॉलर की तरह गेंद कराने की कोशिश की। लॉरेंस गार्डन को जाने वाली रोड उसने इख्तियार न की और कोट की आस्तीन से रुमाल निकालकर चेहरे को साफ करने लगा। करीबी घास पर खेलते हुए बच्चों को घूरने लगा तो वो शर्मा कर भाग निकले। फिर वो एक खाली बेंच पर रौनक अफरोज हुआ। माल रोड पर साइकिलों, मोटरसाइकिलों और पैदल चलने वालों का हुजूम था। सड़क के दोनों अतराफ या दोनों तरफ दुकानों में
خرید و فروخت کا بازار گرم تھا۔ بعض ناچار لوگ دور ہی سے تفریح گاہوں اور دکانوں میں لگے رنگا رنگ کمکموں سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ وہ گزرنے والے ہر شخص کا مشاہدہ کر رہا تھا۔ اس کی توجہ خاص طور پر ان کے لباس پر مرکوز تھی۔ وہاں ہر وضع اور کماش کے لوگ تھے۔ زیادہ تر لوگوں نے اوور کوٹ پہن رکھے تھے، قیمتی اوور کوٹ سے لے کر نیلام میں خریدے گئے اوور کوٹ تک۔ اس کا اپنا اوور کوٹ تھا تو پرانا، لیکن بہت مہارت سے سلا ہوا تھا۔ کالر خوب جما ہوا تھا، باہوں کی کریزیں نمایاں اور سلوٹ کہیں نام کو نہ تھی۔ ایک لڑکا پان بیڑی کا سدوچہ گلے میں ڈالے سامنے سے گزرا تو نوجوان نے اسے اکنی دے کر سگریٹ خریدا۔ سگریٹ کے کش لگانے کے بعد وہ پھر مال روڈ پر چلنے لگا اور مٹر گشت کرتا ہوا ایک ریستوران کے باہر سے گزرا جہاں آرکیسٹرا بج رہا تھا۔ راستے میں ایک بک سٹال پر رکا۔ نوجوان بڑے شوق اور سلیقے سے کتابیں اٹھا کر دیکھتا رہا۔ پھر ایک قالین فروش کی دکان پر گیا اور قالین کی قیمت پوچھی۔ اس کے کوٹ میں شربتی رنگ کا آدھ کھلا گلاب لگا ہوا تھا جسے وہ ٹھیک کرنے لگا۔ اب وہ مختلف جگہوں سے ہونے کے بعد اب وہ ہائی کورٹ کی عمارتوں کے سامنے سے گزر رہا تھا۔ اتنا چلنے کے باوجود وہ بالکل تازہ دم تھا۔ یہاں لوگوں کی کافی بھیڑ کم ہو گئی تھی۔ جیسے ہی وہ سڑک پار کرنے لگا تو ایک لاری جیسے ہی وہ سڑک پار کرنے لگا تو ایک لاری بگولے کی طرح اسے روندتی ہوئی میکلوڈ روڈ کی طرف نکل گئی۔ جس وقت اسے ایک کار میں ڈال کر اسپتال پہنچایا گیا تو اس میں ابھی رمق پر جان باقی تھی۔ اسے آپریشن روم میں لے کر جایا گیا۔ سرجن اور نرسوں نے اپنے چہرے کو سرجی کے نقابوں سے ڈھانپ لیا اور نوجوان کے کپڑے اتارنے لگے۔ سب سے پہلے سفید سلک کا گلو بند اتارا گیا جس کے نیچے نکٹائی اور کالر تو کیا، سرے سے قمیض ہی نہ تھا۔ کوٹ کے نیچے ایک بوسیدہ اونی سویٹر اور میلا کچیلا بنیان تھا۔ جسم پر میل کی تہیں جمی ہوئی تھیں۔ پتلون کی یہ حالت تھی کہ بٹن اور بکسوئے غائب تھے۔ پتلون کو پیٹی کی بجائے پرانی دھجی سے باندھا گیا تھا۔ دونوں گھٹنوں پر سے کپڑا مسک گیا تھا۔ بوٹ پرانے ہونے کے باوجود چمک رہے تھے، مگر ایک پاؤں کی جراب دوسرے پاؤں کی جراب سے بالکل مختلف تھی۔ دونوں جرابیں پھٹی ہوئی تھیں اور ان میں سے نوجوان کی میلی ایڑیاں نظر آ رہی تھیں۔ اس کا جسم سنگ مرمر کی میز پر بے جان پڑا تھا۔ اس کا چہرہ جو پہلے چھت کی سمت تھا کپڑے اتارنے میں دیوار کی طرف مڑ گیا تھا، جیسے وہ اپنے ہم جنسوں سے آنکھیں چرا رہا ہو۔ اس کے اوور کوٹ کی مختلف جیبوں سے سیاہ کنگا، ایک رومال، 6.5 آنے، ایک بجھا ہوا آدھا سگریٹ، ایک چھوٹی سی ڈائری، نئے گراموفون ریکارڈوں کی ایک ماہانہ فہرست اور کچھ اشتہار برآمد ہوئے۔ افسوس کہ اس کی بعد کی چھڑی جو حادثے کے دوران میں کہیں کھو گئی تھی اس فہرست میں شامل نہ تھی۔ عزیز طلبہ و طالبات، یہ مکمل خلاصہ ہے جو آپ کے سامنے میں نے رکھا ہے۔ اس میں نے سبق نہیں سمجھایا، سبق کی تفصیلات میں میں نہیں گیا۔ وہ جب آپ میرا سبق سے متعلق لیکچر سنیں گے تو اس میں آپ کو یہ سبق پورا پڑھاؤں گا تو پھر آپ کے لیے یہ سبق واضح ہو جائے گا۔ ابھی صرف ٹو دی پوائنٹ یہ وہ خلاصہ ہے جس کو آپ لکھیں گے اور اپنی ڈائری میں نوٹ کر لیں گے تو یقینی طور پر بورڈ کے امتحانات کی تیاری میں، کالج کے امتحانات کی تیاری میں آپ کے لیے انتہائی مفید ثابت ہوگا۔ اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجئے اور آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے لیکچر میں۔ تب تک اپنا اپنے گھر والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔